बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत की केपीके सरकार को बड़ी ऑफर। वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर हमसे हेलीकॉप्टर मांगे हम देंगे। सूबाई वजीर इत्तलात व नशरियात अस्मा बुखारी की सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू। कहा पीपल्स पार्टी इत्तेहाद का हिस्सा ही नहीं बनती तो क्या ऑफर दें। पंजाब हुकूमत की केपी सरकार को बड़ी ऑफर। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर हमसे हेलीकॉप्टर मांगे हम देंगे। सूबाई वज़ीर इत्तलात और नशरियात अस्मा बुखारी की सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी इत्तेहाद का हिस्सा ही नहीं बनती तो क्या ऑफर दें। तफसीलात जानते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शर्जील मेमन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने ये कहा है कि मैं नहीं समझता कि अली अमीन गंडापुर को सवात वाक़े से हटा देना चाहिए। इस पर आप क्या कहेंगे? उनकी राय है भाई, वो अपनी राय रखें। लेकिन यह है कि अगर गंडापुर को रख के ऐसे बंदे मरवाने हैं तो मरवाते रहें। अच्छा, मखसूस नशिस्तों पे उन्होंने भी ये कहा कि अभी पीपल्स पार्टी को ऑफर नहीं की गई। इस पे आप क्या कहेंगे? ऑफर नहीं की गई मतलब वफाक की जानब से हमें ऑफर नहीं की गई कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा बने। मुझे इस बारे में इल्म नहीं है, और वो तो खुद ही कहते हैं कि हमने होना ही नहीं शामिल, तो फिर किस चीज की ऑफर का इंतजार कर रहे हैं? लास्ट सवाल है, पंजाब अरबों रुपया लगा रही है केपी के गवर्नमेंट को कोई हेलीकॉप्टर ही दे दें। वो मांगे हम दे देंगे। पंजाब हुकूमत की केपी सरकार को बड़ी ऑफर। सूबाई वज़ीर इत्तलात और नशरियात अस्मा बुखारी की सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर हमसे हेलीकॉप्टर मांगे हम देंगे। पीपल्स पार्टी इत्तेहाद का हिस्सा ही नहीं बनती तो क्या ऑफर दें। इमरान असलम हमें आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको यहां पर बता रहे हैं अस्मा बुखारी की सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी इत्तेहाद का हिस्सा ही नहीं बनती तो उनको क्या ऑफर दें। अली अमीन गंडापुर हमसे हेलीकॉप्टर मांगे हम उनको देंगे। सूबाई वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का इससे खबर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि हेल्थ कार्ड को पंजाब में बंद नहीं किया गया, हेल्थ कार्ड खत्म करने का प्रोपेगेंडा किया गया। हेल्थ कार्ड नवाज शरीफ ने 2014 में शुरू किया। कहा कि निजी अस्पताल हेल्थ कार्ड का बहुत गलत इस्तेमाल करते हैं। सरकारी अस्पताल में मेडिसिन से ऑपरेशन तक सब मुफ्त हो रहा है। पहला कैंसर अस्पताल 1000 बेड पर दिसंबर में अपना आउटडोर शुरू कर दिया जाएगा। पिछले 5 साल के 22 अरब रुपए मरियम नवाज शरीफ ने अपने दौर में अदा किए। अस्मा बुखारी का कहना था कि पंजाब हुकूमत ने मुहर्रम समेत तमाम अहम इवेंट्स को संजीदगी से देखा है। हर वो तैयारी जो हुकूमत का फर्ज है वो की गई है। मुहर्रम इंतजामात के हवाले से दौरे कर रही हूँ। एक प्रोपेगेंडा ने शुरू किया, हेल्थ कार्ड खत्म कर दिया। हेल्थ कार्ड जो है वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने खत्म कर दिया। पहली तो बात यह है कि हेल्थ कार्ड भी आपने चोरी किया। हेल्थ कार्ड मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के दौर में 2014-15 के अंदर लॉन्च हुआ था, और जो उस वक्त जो केपीके की हुकूमत थी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, उन्होंने उसको जो है लॉन्च करने से इनकार कर दिया था। पंजाब के अंदर वो लॉन्च हो गया था, और उसको बाद में रंग रोगन करके अपनी पार्टी के 2 रंगों के ऊपर जो है, जिनको मरियम नवाज की तस्वीर देखने से तकलीफ होती है, उन्होंने उस कार्ड को अपनी पार्टी के रंगों के साथ रोगन करके उन्होंने कहा ये हम कार्ड ले आए। कतई तौर पर पंजाब के अंदर सेहत कार्ड बंद नहीं किया गया है। अभी भी जो पिछले 5 साल के जो वाजिबात थे सेहत कार्ड की मद में 22 अरब रुपया 22 बिलियन रुपीस पिछले 5 साल के मद में जो सेहत के कार्ड के ऊपर थे, वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने अपने दौरे हुकूमत में आके जो है वो दिए हैं। फैसलाबाद के बाद सूबाई वज़ीर इत्तलात और नशरियात अस्मा बुखारी डिप्टी कमिश्नर सफी अला गोंदल डीपीओ अब्दुल्ला अहमद के हमरा लाइसेंस दौरान मजालिस जुलूस से मुलाकात की। इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको ले चलते हैं। अल्लाह का शुक्र है। मैं सबसे पहले तो जो है वो तमाम इंतजामिया को, डीसी साहब हैं, डीपीओ साहब हैं, इनको जो है वो शाबाश देना चाहती हूँ चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से, क्योंकि अभी जितनी हमारी मीटिंग लाइसेंस दारान से भी हुई, उन सब ने जो है वो इस बात का बमला इजहार किया कि पहले भी मुहर्रम उल हराम भी आते रहे हैं और हुकूमतें भी होती रही हैं, लेकिन जिस तरीके से, जिस तेजी से और जिस ऑर्गेनाइज तरीके से डीपीओ साहब ने और डीसी साहब ने काम किया है वो रिमार्केबल है। और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की है, चीफ मिनिस्टर साहब का मैसेज दिया है कि अमन से और रवादारी से, बर्दाश्त से जो है ये मुल्क हम सबका है, हम सब ने यहाँ पे इकट्ठे रहना है। और मुहर्रम जो है वो तो वैसे भी कुर्बानी का और रवादारी और बर्दाश्त का सबक देता है। जो है वो इसको करें। दूसरा, सोशल मीडिया के हवाले से मैंने रिक्वेस्ट की है
کہ کسی بھی طرح کی کوئی مذہبی منافرت پھیلانے کی اجازت نہیں ہوگی. پہلی دفعہ جو ہے وہ سائبر پیٹرولنگ جو ہے وہ ایک سیل بنا دیا گیا ہے, اسکواڈ ہے, جو اگر سوشل میڈیا کے اوپر کہیں جو ہے وہ کسی کے عقائد کے خلاف یا کسی فرقے کو ٹارگٹ کیا گیا تو اس کے اوپر ایکشن ہوگا اور اس کے اوپر گرفتاری بھی عمل میں لائی جا سکتی ہے. سو اس لیے یہ بھی جو ہے یہ گائیڈ کریں اپنے ممبر سے بھی مجالس کے دوران بھی کہ یہ نہ کیا جائے. اوپر جو ہمارے تمام جلوسوں کے روٹ ہیں اس پہ تیاری مکمل کر لی گئی ہے. جو سیکیورٹی کے حوالے سے DPO صاحب نے جتنے کیمراز ہیں وہ اویلیبل ہیں, ایکسٹرا کیمراز بھی انہوں نے جو ہے وہ ارینج کیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا سول ڈیفنس ہے وہ ایکٹیو ہے, واک تھرو گیٹس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں, نفری ان کے پاس پوری ہے. سو انہوں نے تمام ایک پورا ہوم ورک جو ہے ایک میپنگ کر کے جلوسوں کے جو ہے وہ رستوں کے اوپر پھر جو باقی کام ہے ایڈمنسٹریشن کا DC صاحب نے جو ہے پیچ ورک کمپلیٹ کر لیا ہے. بجلی کی تاریں جو ہیں ان کو سارٹ کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سبیلیں ہیں چیف منسٹر صاحبہ کی طرف سے وہ لگائی جائیں گی, وہ اویلیبل ہوں گی. جھنگ میں محکمہ ہائی وے کا 32 سڑکوں کی تعمیر و مرمت کا فیصلہ. سڑکوں کی تعمیر و مرمت پر 68 کروڑ 61 لاکھ کی لاگت آئے گی. منصوبے پر 6 ماہ میں عمل درآمد مکمل ہوگا. چک 268 سے 219 تک سڑک کی تعمیر پر 2 کروڑ 87 لاکھ خرچ ہوں گے. چنیوٹ روڈ سے نزد 4 روڈ تعمیر 2 کروڑ 37 لاکھ روپے سے ہوگی. آپ کو بتا رہے ہیں کہ جھنگ میں محکمہ ہائی وے کا 32 سڑکوں کی تعمیر و مرمت کا فیصلہ. سڑکوں کی تعمیر و مرمت پر 68 کروڑ 61 لاکھ کی لاگت آئے گی. منصوبے پر 6 ماہ میں عمل درآمد مکمل ہوگا. چک 268 سے 219 تک سڑک کی تعمیر پر 2 کروڑ 87 لاکھ خرچ ہوں گے. چنیوٹ روڈ سے نزد 4 روڈ تعمیر 2 کروڑ 37 لاکھ روپے سے ہوگی. اسی پر مزید بات کرتے ہیں اویس خان سے. جی اویس, بتائیے گا اس حوالے سے. محکمہ ہائی وے کی جانب سے 32 سڑکوں کی تعمیر و مرمت کا منصوبہ جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے, جس کا تخمینہ لاگت جو ہے 68 کروڑ 61 لاکھ روپے بتایا گیا ہے. اس کے منصوبے کے تحت سے جب 219 تک سڑک کی تعمیر پر 2 کروڑ 87 لاکھ روپے خرچ ہوں گے, جبکہ اڈا باروہ میل سے اڈا محمد والا سڑک کی تعمیر کے لیے 23 لاکھ. جون شاہجیلہ سے آبادی سیالہ سڑک کی مرمت پر 1 کروڑ سے, جبکہ چنیوٹ روڈ سے نزد 4 روڈ سڑک کی تعمیر کے لیے 2 کروڑ 35 لاکھ روپے خرچ کیے گئے تھے. اسی کے علاوہ موسم غازی آباد سے سڑک کی دوبارہ تعمیر پر 2 کروڑ 31 لاکھ روپے خرچ ہوں گے, جبکہ پل راجپا سے آبادی بستی تک سڑک کی تعمیر پر 2 کروڑ 35 لاکھ روپے خرچ کیے جائیں گے. اسی کے علاوہ ٹول کوٹ کے درمیان راجستھان سے خان کوٹ پیر والا تک سڑک کی تعمیر پر 4 کروڑ 70 لاکھ روپے کی لاگت آئے گی, جبکہ احمد پور 4 میں آبادی بستی کلوز روڈ کی تعمیر پر 4 کروڑ 66 لاکھ روپے خرچ ہوں گے. اس کے علاوہ دیگر سڑکوں کی تعمیر کا حصہ ہے. محکمہ ہائی وے کے مطابق 6 ماہ کے دوران سڑکوں کی تعمیر مرمت کا کام مکمل کیا جائے گا. ان میں بیشتر سڑکیں جو ہیں وہ دیہی علاقوں کے تعلق مکمل ہونے کے بعد دیہی علاقوں ہے, اس میں بہتری آنے کی توقع ہے. آپ کو بتا رہے ہیں جھنگ سے کہ دیگر سڑکوں کی تعمیر بھی منصوبے میں شامل ہے. کام 6 ماہ میں مکمل کیا جائے گا. اویس خان اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. مزید آپ کو بتائیں کہ پنجاب میں دوسرے ترقیاتی پروگرام کے تحت فنڈز کی منظوری دے دی گئی. فنڈز ریلیز کے لیے نیا فریم ورک تیار کیا جائے گا. پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ پنجاب کی جانب سے متعلقہ اتھارٹیز کو مراسلہ ارسال کر دیا گیا. مزید جانتے ہیں عبدالرحمان سے. جی عبدالرحمان, بتائیے گا. تو بات کریں یہاں پر پنجاب بھر کی, یہاں پر جتنی بھی تحصیل کونسلیں یا اس کے علاوہ میونسپیلٹیز ہیں, وہاں پر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے نیا فریم ورک تیار کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں, کیونکہ یہاں پر جتنے بھی لوکل باڈیز میں ڈیولپمنٹ کے منصوبے چل رہے تھے اس تمام میں تیزی لانے کے لیے اور ODP تیار کرنے کے حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں. واضح رہے کہ یہاں پر ڈیولپمنٹ اسکیموں پر کام تیز کیا جانا ہے, اور یہ آج بجٹ جو پچھلے مالی سال کا آخری روز ہے اور اس کے بعد جب نیا بجٹ اناؤنس کیا جائے گا تو اس میں ڈیولپمنٹ اسکیموں میں تیزی بھی لائی جائے گی, اور اس میں نیا فریم ورک اپنانے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے کہ جو سیکٹری لوکل گورنمنٹ کی جانب سے ہدایت جاری کی گئی تھی میونسپلٹیز کو و لوکل گورنمنٹ کو, ان تمام کو اڈاپٹ بھی کیا جائے گا, فالو بھی کیا جائے گا, تاکہ اس تمام پروسیجر میں تیزی بھی لائی جا سکے اور جتنے بھی یہاں پر مسائل تھے درپیش ان تمام کا خاتمہ بھی کیا جائے. دن گزرنے کے ساتھ گرمی کی شدت میں اضافہ. درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے میں موسم گرم اور ہبس زدہ رہے گا. مزید تفصیلات جانتے ہیں مریم رضا سے. جی مریم, بتائیے گا. جی بالکل, شہر فیصل آباد کے موسم کے حوالے سے بات کریں تو صبح سویرے شہر فیصل آباد کا موسم قدر بہتر بھی تھا. ہلکی ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری تھا اور اس کے ساتھ ساتھ درجہ حرارت میں بھی معمولی کمی محسوس کی جا رہی تھی. لیکن اگر اس وقت موسم کی بات کریں تو جیسے جیسے دن گزر رہا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ گرمی کی شدت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور گرمی
बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हफ्ज़दा माहौल भी है क्योंकि हवा में नमी का तनासुब जो है वो भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर शहर फैसलाबाद में इस वक्त दर्जा हरारत के हवाले से बात करें तो कम से कम दर्जा हरारत 27 था, जबकि इस वक्त मौजूदा दर्जा हरारत शहर फैसलाबाद का वो 38 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि महसूस जो है वो 40 डिग्री से ज़्यादा किया जा रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के अंदर बारिश का कोई भी इम्कान नहीं है, जबकि मौसम अबरआलूद रहेगा, हफ्ज़दा रहेगा। आपको बता दें कि आइंदा 24 घंटे में मौसम गर्म और हफ्ज़दा रहेगा। चिन्योट लाहौर रोड पर खुलना और ला इंतजामिया की तवज्जो का मुंतज़िर बनकर लाहौर रोड पर खुले नाले के बायस हादसा होने लगे। शहरियों को मुश्किलात का सामना है। कहते हैं नाला तहसील चौक में है मगर इंतजामिया को कोई फिक्र नहीं, हर दूसरे दिन लोग इसमें गिर जाते हैं। तफसीलात बता रहे हैं कुमैल हैदर। जी बिल्कुल, चिन्योट लाहौर रोड कायद एकेडमी के बाहर ड्रेनेज लाइन का खुला नाला जो है वो हादसात का सबब बन रहा है। मेरा कैमरामैन औरंगजेब दिखा सके तो इस वक्त हम लाहौर रोड पर मौजूद हैं। यहाँ पर नाले पर किसी की किस्म का कोई इंतज़ाम मौजूद नहीं है। नाला मुकम्मल तौर पर खुला होने की वजह से हादसात का शिकार हो रहे हैं। शहरी माजा को शहरी मौजूद हैं। यहाँ पे बस स्टॉप भी है, बच्चों का स्कूल भी है, क्या कहेंगे? ये छोटे बच्चों का स्कूल भी है, इधर बस स्टॉप भी है। इधर जो बाहर से आने वाले मुसाफिर होते हैं ना, उन्हें पता नहीं होता ये अगर गंदा नाला है, और रात के टाइम अक्सर काफ़ी इधर हादसात हो चुके हैं, काफ़ी लोगों को चोटें आई हैं। एक आदमी की तो टांग टूट गई थी। तो मेरी इंतज़ामिया से पुरजोर ये अपील है, मेहरबानी करके इसके ऊपर जो है ना स्लैपें रखें। ये कुछ पहले इंटरव्यू दिया था, उसकी वजह से जो कुछ स्लैपें रख दी थी, अब ये आधा जो नामुकम्मल है ये भी काम मुकम्मल करे। इंतज़ामिया से पुरजोर अपील है, मेहरबानी करें। क्या मुतालबा करेंगे? मुतालबा यही करना है कि अक्सर यहाँ पर लोग आते जाते हैं, गिरते रहते हैं, चोटें लगती रहती हैं। मतलब है कि मुसाफिरों को यहाँ से गुजरने में से बहुत मतलब है कि शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए इंतज़ामिया से हमारी अपील है कि बराए मेहरबानी करके आधी स्लेटें उन्होंने रखी है, बकाया जो बची है वो भी रख दे, मेहरबानी होगी सर। जी बिल्कुल, शहरियों का यही मुतालबा है कि लाहौर रोड पर खुला नाला जो हादसात का सबब बनता है, शहरी इसमें गिरते हैं, शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। यही मुतालबा है कि जल्द अज जल्द इसको बंद किया जाए ताकि शहरियों की मुश्किलात में, परेशानी में कुछ कमी है। यहाँ पर बहुत शुक्रिया कुमैल आपका। फैसलाबाद इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में सानहा रोमई मुकदमात की समाअत। अदालत ने मुकदमा 832 की समाअत रकम जुलाई और मुकदमा 1277 की समाअत 2 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई है। तफसीलात जानते हैं अज़हर हुसैन से। बिल्कुल, इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में सानिया 9 मई के मुकदमात की समाअत हो रही है और इसमें आज 2 मुकदमात में समाअत हुई है और इसमें मुकदमा नंबर 1277 जो कि थाना गुलामबाद के जलाओ गिराव के हवाले से दर्ज किया गया और उसके साथ साथ मुकदमा नंबर 832 से हसास इदारे के ऊपर दफ्तर के हमले से मुतल्लिक जो इल्ज़ाम आयद किया गया और दोनों मुकदमात में गवाहान के बयानात का उल्लंघन किए जा रहे हैं और उनके ऊपर जरा भी की जा रही है। ताहम इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत की जानिब से दोनों मुकदमात, जिसमें मुकदमा नंबर 1277 है, इसकी समाअत 2 जुलाई तक और मुकदमा नंबर 832 जो कि थाना समनाबाद में दर्ज है, इसकी समाअत 1 जुलाई तक मुलतवी कर दी है। जी, रवा माली साल का इख्तिताम। शहरी प्रॉपर्टी टैक्स, गाड़ियों के टोकन टैक्स और दीगर वाजिबुल अदा टैक्स फौरी अदा करें। रात 12 बजे के बाद पूरे साल का जुर्माना टैक्स में शामिल कर दिया जाएगा। डायरेक्टर एक्साइज एंड टैक्सेशन तनवीर अब्बास गोंदल कहते हैं डिवीजन की टैक्स अब तक टैक्स वसूली 102% हो चुकी है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं उमैर अजमत से, बताइएगा। जी, रवा माली साल का आज आखिरी दिन है। एक्साइज एंड टैक्सेशन के दफातर रात 12 बजे तक खुले रहेंगे। वो तमाम शहरी जिन्होंने अपने घर का प्रॉपर्टी टैक्स जमा नहीं करवाया, फैक्ट्री का प्रॉपर्टी टैक्स जमा नहीं करवाया या गाड़ी का टोकन टैक्स जमा नहीं करवाया या दीगर टैक्सेस जमा नहीं करवाए, वो रात 12 बजे तक अपने टैक्सेस जमा करवा दें। मज़ीद बात करने के लिए मेरे साथ डायरेक्टर एक्साइज एंड टैक्सेशन तनवीर अब्बास गोंदल मौजूद हैं। गोंदल साहब, क्या कहना चाहेंगे? आज माली साल अपने इख्तिताम को पहुँच रहा है, आपकी कारकर्दगी कैसी रही है और जिन लोगों ने अभी तक टैक्स जमा नहीं करवाया उनके लिए क्या मैसेज है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि फैसलाबाद डिवीज़न ने अपने टारगेट का 102% अचीव कर लिया है। 2% अपने टारगेट से ज़्यादा हमने अचीव किया है और ये फैसलाबाद की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है और हम पूरे पंजाब में सबसे टॉप पोजीशन पे है पूरी डिवीज़न में से। और सेकेंडली, आज रात 12 बजे तक ऑफिस हमारे खुले हैं, बैंक्स भी खुले हैं, ऑनलाइन पेमेंट भी हो रही है और हमारी टीमें जो मोटर व्हीकल्स की हैं वो भी फील्ड में हैं और प्रॉपर्टी की भी फील्ड में हैं। और तमाम जो जितने भी सुनने वाले लोग हैं, टैक्स गुजार हैं, जिनका अभी तक टैक्स पे नहीं हुआ, उनको ये हिदायत की जाती है कि वो अपना टैक्स आज हर सूरत में पे करें। अगर वो पे नहीं करेंगे तो पूरे साल का सरचार्ज कल से 1 जुलाई से इम्प्लीमेंट हो जाएगा।
उस सरचार्ज से बचने के लिए और एक ज़िम्मेदार शहरी के होने के नाते अपना टैक्स आज हर सूरत में पे करें। और मैं फिर कहूँगा कि हमारे ऑफिस रात 12 बजे तक खुले हैं। जी बिल्कुल, वो तमाम शहरी जिन्होंने अपना प्रॉपर्टी टैक्स या टोकन टैक्स अदा नहीं किया वो फौरी तौर पर अपना टैक्स अदायगी कर दें। बसूरत दीगर FPR की जानिब से पूरे साल का जुर्माना उनके टैक्स की रकम में शामिल कर दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया उमैर आपका। आपको बताएं कि फेस्को में मीटर्स बहरान पैदा हो गया। 20,000 से जायद अदाशुदा डिमांड नोटिस पर मीटर ना लग सके। 15,000 घरेलू मीटर और 5,000 से जायद कमर्शियल अदाशुदा डिमांड नोटिस पर मीटर ना लग सके। आपको यहाँ पर बता रहे फेस्को में मीटर्स बहरान पैदा हो गया। 20,000 से जायद अदाशुदा डिमांड नोटिस पर मीटर ना लग सके। 15,000 घरेलू मीटर और 5,000 से जायद कमर्शियल अदाशुदा डिमांड नोटिस पर मीटर ना लग सके। इस बारे में मजीद तफसीलात जानेंगे अवैस अली से। जी अवैस। जी बिल्कुल, मुल्क की बड़ी बिजली की तकसीमकार कंपनी में मीटर बहरान जो है वो पैदा हो गया और इसी वाले से सार्फिन की जानिब से डिमांड नोटिस की फीसें भी अदा कर दी गई हैं, मगर ताहाल सार्फिन को मीटर की सहूलत जो है वो नहीं मिल सकी। इस वक्त फेस्को में अदाशुदा डिमांड नोटिस की तादाद जो है वो 20,000 के करीब हो चुकी है। 15,000 डोमेस्टिक कंज्यूमर जिनकी जानिब से डिमांड नोटिस की फीसें अदा कर दी गई, मगर ताहाल नए मीटर्स की सहूलत जो है वो नहीं मिल सकी। इसके साथ साथ 5,000 से ज़्यादा कमर्शियल कंज्यूमर फेस्को में ऐसे हैं जिनकी जानिब से डिमांड नोटिस की फीसें अदा कर दी गई हैं, मगर ताहाल जो है वो मीटर नहीं लग सके हैं। फेस्को जो है वो नए मीटर्स की खरीदारी में सुस्ती का शिकार है। सार्फिन की जानिब से यह कहा जा रहा है कि 12 मरतबा जो है वो सब डिवीज़न और डिवीज़न दफातर के चक्कर भी लगाए, मगर इसके बावजूद जो है वो नए मीटर की सहूलत दस्तयाब नहीं है, जिसकी वजह से सार्फिन की मुश्किलात जो है वो बढ़ चुकी हैं। नए करेक्शंस लगवाने में सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। इस पर फेस्को काम का ये कहना है कि सार्फिन की डिमांड के मुताबिक मटीरियल जो है वो खरीदा जा रहा है और शुबा मटीरियल मैनेजमेंट को सार्फिन की डिमांड के मुताबिक डोमेस्टिक कमर्शियल मीटर्स खरीदने के हवाले से जो है वो वाज़ेह तौर पर हदायत जारी कर दी हैं, मगर फिलहाल जहाँ पर नेट मीटरिंग के हवाले से सार्फिन को मुश्किलात का सामना है, वहीं पर जो है वो डोमेस्टिक कमर्शियल मीटर्स लगवाने के लिए डिमांड नोटिस की फीसें 2-3 माह से अदा करने वाले सार्फिन नए मीटर से ताहाल जो है वो महरूम हैं। बहुत शुक्रिया वैसली। अहमदपुर सियाल के मरकजी मां बारका ज़ैनबिया किड़ीवाला में मजलिस सियासा अज़ादारान की बड़ी तादाद में शिरकत। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके जानिसारों को पुरसा दिया गया। मौलाना शमशेर हुसैन नकवी और गुलाम अब्बास ने मैदान करबला में होने वाले मसाइब बयान की और कहा कि इमाम आली मुकाम ने करबला में अपने नाना पाक पैगंबर इस्लाम की उम्मत की इस्लाह और जालिम हुक्मरानों के खिलाफ कयाम किया। मजलिस की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। पुलिस के अहलकार अलर्ट होकर अज़ादारान की हिफाजत पर मामूर रहे। मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से तारिकाबाद गली 17 में पानी की सबील राजा ऐसे मुख्तार अरसा 10 साल से पानी की सबील लगा रहे हैं। शहदाए करबला की याद में मुहर्रम उल हराम में जगह जगह अकीदतमंदों की जानिब से पानी सबीलें लगाई जाती हैं, जहां पर मुसाफिरों को और प्यासों को पानी पिलाया जाता है। पानी की सबील यकुम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक जारी रहती है। सबील लगाने वालों का कहना है कि शहदाए करबला के गम में पानी की सबील लगाते हैं। करबला में मजलूमैन करबला पर पानी बंद किया गया और उन पर जुल्म ढाए गए। मुंतजमीन बोले अल्लाह ताला की रजा के लिए पानी पिला रहे हैं। अहमदपुर सियाल में दरबार आलिया हजरत बाबा यकीन शाह पर म्यूनसिपल कमेटी की तरफ से सबील। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी उस्मान वलीद कहते हैं ठंडे मशरूबात की 2 सबीलें लगाई गई, जबकि एक मोबाइल सबील भी लगाई जाएगी। तफसीला जानते हैं तनवीर हुसैन से। जी बिल्कुल, अहमदपुर सियाल में भी इमाम बारगाह ज़ैनबिया किड़ीवाला के सामने दरबार बाबा हजरत यकीन अली शाह के मकाम पर वज़ीर आला पंजाब की मुहर्रम उल हराम सबील लगाई गई है। मेरे साथ मौजूद है चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी अहमदपुर सियाल जनाब उस्मान वलीद साहब। आइए उनसे पूछे, सर बताइएगा कि ये मुहर्रम उल हराम के सिलसिला में वज़ीर आला पंजाब की सबील लगाई गई है, तो क्या कहेंगे? गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की हिदायत के मुताबिक पूरे पंजाब की तरह अहमदपुर सियाल में भी सबील का इनेकाद कर दिया गया है, जो कि 10 मुहर्रम तक जारी रहेगा। ये हम हमारे सबील पॉइंट एक यहाँ पर इमाम बारगाह किड़ीवाला पे हमने लगाया है। इसके अलावा एक सबील पॉइंट हमारा और लगेगा और इसके अलावा मोबाइल सबील भी हम लगा रहे हैं और ये 10 मुहर्रम तक इंशाल्लाह सबील का सिलसिला जारी रहेगा। जी बिल्कुल, आपने उस्मान वलीद साहब की बातचीत सुनी, उनका यही कहना है कि हम एक मोबाइल सबील भी लगा रहे हैं और 10 मुहर्रम उल हराम तक ये सिलसिला चलता रहेगा।
بہت شکریہ تنویر آگاہ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ کے سرکاری دفاتر کی نااہلی میٹرک ٹیکس سبجیکٹس کے کروڑوں روپے کے فنڈز لیپس کر کے محکمہ تعلیم نے میٹرک ٹیکس سبجیکٹس کی تعلیم اور تربیت کے لیے فیشن ڈیزائننگ کٹس اور IT کمپیوٹرز کی خریداری کرنا تھی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں بابر منی، بتائیے گا۔ جی، محکمہ تعلیم چنیوٹ کی جانب سے میٹرک ٹیکس جو سبجیکٹس ہیں اس کے فیشن ڈیزائننگ کٹس اور اس کے ساتھ ساتھ جو IT کمپیوٹرز ہیں ان کی خریداری جو ہے وہ 4.5 کروڑ روپے سے زائد کی جو رقم تھی اس سے کی جانی تھی۔ یہ فنڈز جو ہے وہ محکمہ تعلیم کی جانب سے بڑی مشکل سے منگوائے گئے تھے اور اکاؤنٹ آفس کے جو ملازمین ہیں ان کی غفلت کی وجہ سے اب یہ فنڈز جو ہے وہ لیپس کر گئے ہیں، جس وجہ سے اب نئے سرے سے ایک مسئلہ جو ہے وہ کھڑا ہو گیا ہے۔ دوسری طرف وزیر تعلیم کا یہ نوٹس تھا جس پر چنیوٹ ڈپٹی کمشنر آفس کی جانب سے جو متعلقہ کلرک تھا جس کی یہ غفلت تھی اسے سرنڈر کر دیا گیا ہے۔ تاہم یہاں مختلف جو سرکاری محکمے ہیں ان کی کارکردگی پر بھی سوالیہ نشان ہے۔ پہلے تو فنڈز جب گورنمنٹ کی جانب سے مہیا نہیں کیے جاتے، اگر وہ جیسے تیسے کر کے فنڈز جاری کر دیے جائیں تو اس پر جو متعلقہ کلرکس ہوتے ہیں ان کی جانب سے بر وقت جو ہے وہ اس پر پروپوٹر پارٹی جو ہے وہ تیار نہیں کی جاتی، جس پر یہی وجہ کہ چنیوٹ میں بھی میٹرک ٹیکس سبجیکٹس جو فیشن ڈیزائننگ کٹس تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں کمپیوٹرز جو ہے وہ خریدے جانے تھے اسکولوں کے لیے، تو تقریباً 4.5 کروڑ روپے کی یہ رقم تھی، جس وجہ سے وہ فنڈز جو ہے وہ چونکہ ٹائم ختم ہو گیا تھا اور جون چونکہ یہ آخری مہینہ ہوتا ہے تو اس وجہ سے یہ فنڈز جو ہے وہ لیپس کر گئے ہیں۔ بہت شکریہ بابر آپ کا۔ ایپکا کی ڈویژنل جنرل سیکرٹری امان اللہ یاسین کی CEO ایجوکیشن سے ملاقات۔ ایپکا کا محکمہ تعلیم فیصلہ آباد سے کلرکس کی جدید دور کے تقاضوں کے مطابق کمپیوٹر ٹریننگ کرانے کا مطالبہ۔ تفصیلات جانیں گے جہانگیر اشرف سے۔ جی، ایپکا کی طرف سے محکمہ تعلیم کو ایک ریکویسٹ کی گئی جس میں کہا گیا کہ تمام کلیریکل سٹاف کی ٹریننگ کروائی جائے، کیونکہ اب تمام کام جو ہے وہ مینول سے آن لائن شفٹ ہو رہا ہے اور کمپیوٹر کے حوالے سے بہت سارے ایسے کلیریکل سٹاف موجود ہیں جو کہ شاید ڈیجیٹلی لٹریٹ نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے CEO ایجوکیشن راؤ عبدالکریم ہمارے ساتھ موجود سے بات کرتے ہیں۔ سر، کیا کہتے ہیں جو ایپکا کی طرف سے ریکویسٹ کی گئی ہے کہ ہمارے بہت سارا کلیریکل سٹاف ایسا ہے جو کہ کمپیوٹر میں اتنا ایکسپرٹ نہیں ہے، ان کی ٹریننگ کے حوالے سے، تو محکمہ تعلیم کیا پلان رکھتا ہے ان کی ٹریننگ کے حوالے سے؟ جی بالکل، میرے پاس جو ہے وہ اپلیکیشن آج ریسیو ہوئی تھی آپ کی طرف، یہ بڑا اچھا انیشیٹو ہے، ان کی طرف سے ایک ریکویسٹ آئی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ریکویسٹ ان کی طرف سے آئی ہے، ہماری اپنی بھی خواہش یہ ہے کہ جو ہے وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ چیزیں اب چینج ہو رہی ہیں، اب جو ہے سسٹم بھی چینج ہو گیا، اب تمام چیزیں آن لائن ہے، SIS ہے، ہمارا HRMS ہے اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آن لائن ہو گیا، ایون کہ ہمارا آفس بھی آن لائن ہو رہا ہے سارا۔ تو اس ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے تو یہ اس وقت کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے منسٹریل اسٹاف ہے ان کو ٹریننگ دیں۔ اس سلسلے میں ہم جو ہے وہ لیٹر لکھیں گے اپنے ڈپارٹمنٹ کو، ہمارا وہ پیکٹا کے تھرو تمام ضلعوں میں بلکہ یہ ٹریننگ ہو جائے، تمام منسٹریل اسٹاف ہے ان کی ریفریشر کورسز ہو جائے، اور ہمارے جو جدید چیزیں ہیں، فائل سسٹم ہے، ای فائل سسٹم ہے، تو ای میل ہے اور دوسرے بہت ساری چیزیں ہیں ہماری خواہش۔ بہت شکریہ آپ کا۔ پولیو ویکسینیشن سرٹیفکیٹ بنوانے کے لیے بایو میٹرک تصدیق لازم۔ پولیو ویکسینیشن کی تصدیقی سرٹیفکیٹ کو آن لائن کرنے کے لیے بایو میٹرک لازم قرار دے دی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں احمد ندیم سے۔ بالکل جی، پولیو کارڈ کی آن لائن سسٹم پر اب اپگریڈیشن کے لیے جو ہے وہ شہریوں کو بذات خود جو ہے وہ وہاں پر موجود ہونا پڑے گا۔ اس سے قبل جو ہے وہ پولیو کارڈ کی جو آن لائن ویریفیکیشن تھی وہ جو ہے وہ مینول طریقے سے وہاں پر جو ہے وہ درج کی جاتی تھی۔ ایسے افراد جو کہ بیرون ممالک سفر کرتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ پولیو کارڈ اپگریڈیشن جو ہے وہ لینی تھی، ان کے لیے جو ہے وہ اب بایو میٹرک کا جو ہے وہ سسٹم وہاں پر نصب کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل جو ہے وہ بوگس جو ہے وہ پولیو کارڈ بھی جاری کی جاتے تھے اور ان کو آن لائن سسٹم میں اپڈیٹ کر دیا جاتا تھا۔ تاہم اب جو ہے وہ CEO آفس میں اس حوالے سے جو ہے وہ بایو میٹرک سسٹم نصب کر دیا گیا ہے۔ بایو میٹرک سسٹم نصب ہونے سے جو ہے وہ بوگس پولیو کارڈ جاری کا اجرا ہونے جو ہے وہ اس کو روکنے میں مدد ملے گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ پولیو کے لیے ویکسینیشن کے لیے جو ہے وہ سینٹر پر خود آنا پڑے گا اور بایو میٹرک کے بعد جو ہے وہ 2 دفعہ بایو میٹرک کی جائے گی، جس کے بعد جو ہے وہ ان کا پولیو کارڈ جو ہے وہ بیرون ممالک کے لیے جو ہے وہ سفر کرنے کے لیے ویلڈ ہو سکے گا۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں محکمہ اسپورٹس نے مالی مسائل سے باہر نکلنے کا حل ڈھونڈ لیا۔ محکمہ اسپورٹس کی ملکیتی جگہوں پر دکانیں تعمیر ہوں گی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں مبشر حسن نقوی، جی بتائیے گا۔ ٹیکسنگ کی تحصیل گوجرا میں انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم کے اطراف میں نئی دکانیں تعمیر کی جائیں گی، جس کے لیے بجٹ بھی منظور کر لیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اسپورٹ آفیسر محمد جمیل سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں سر گوجرا انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں کتنی دکانیں بنائی جا رہی ہیں اور اس کے بننے سے محکمہ کو فائدہ کیا ہوگا؟ جی، ہماری جو گورنمنٹ آف پنجاب ہے یہ اسپورٹس کی پروموشن کے لیے گاہے بگاہے بہت سی ترقیاتی اسکیمیں جاری کر رہی ہیں۔ اس سلسلے میں ہمارا جو کمرشل سسٹینیبل ماڈل ہے
اس کو قائم کرنے کے لیے یہاں پہ 20 عدد دکانیں تعمیر کی جائیں گی۔ ان دکانوں کی تعمیر کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو ہماری جو آمدنی ہے دکانوں سے جو آمدنی ہوگی رینٹ کی صورت میں، اس کو یہاں پہ جو ہمارے مقامی جو اخراجات ہیں ان کو پورا کیا جا سکے، اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو مختلف ہماری لینڈ پڑی ہے اس کو کسی بھی قسم کے قبضے سے بچایا جا سکے اور گراؤنڈ کی اور اسٹیڈیم کی خوبصورتی میں اضافہ کیا جا سکے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد جواز اسپورٹس کمپلیکس میں A&A انڈر 19 T20 کرکٹ چیمپئن شپ سیمی فائنل میں A&A کرکٹ کلب اور SMA کرکٹ کلب کی ٹیمیں مد مقابل۔ وزیر جانتے ہیں ارسلان دورانی سے۔ اسپورٹس اینڈ کلچرل کمپلیکس میں A&A انڈر 19 کرکٹ چیمپئن شپ کے میچز جاری اور آج سیمی فائنل کھیلا جائے گا SMAE کرکٹ کلب اور A&A کرکٹ کلب کی ٹیموں کے مابین، اور یہاں پر کھلاڑی موجود ان سے بات کرتے ہیں کتنے ایکسائٹڈ ہے سیمی فائنل میں کھیلنے کے لیے اور اس کو جیتنے کے لیے۔ بتائیے جی کیا تیاری ہے آپ کے سیمی فائنل کے لیے؟ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارا میچ ہے A&A کرکٹ اکیڈمی کے ساتھ اور انشاءاللہ اچھی تیاری ہے، انشاءاللہ اچھا میچ دیکھنے کو ملے گا اور انشاءاللہ جیتنے کی کوشش کریں گے، اپنا 100% دیں گے اندر اور باقی جو اچھا کرکٹ کھیلے گا وہ جیتے گا انشاءاللہ۔ اچھا بتائیں، انڈر 19 میں کھیلتے ہوئے زیادہ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، تو کون کون سی چیزیں اس ٹورنامنٹ میں تھرو آپ نے سیکھی ہیں؟ السلام علیکم۔ انڈر 19 ٹورنامنٹ میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع مل رہا ہے، کیونکہ ہمارا یہ ابھی ہم جونیئر ہیں، اس لیے ہمیں جونیئر ایج میں ہمیں زیادہ کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، تو ہمیں چیمپئن بننا ہے، تو اس لیے ہم چیمپئن کی طرح ہی کھیلیں گے۔ باقی ہمیں فیلڈنگ سیشنز کی، ایک بیٹنگز بولنگ کی پریکٹس کی، اس پریکٹس کو ہم ادھر آ کے سب کو دکھائیں گے اور انشاءاللہ چیمپئن بنیں گے۔ چیمپئن بنے گے، سیمی فائنل ہے جی اس ٹورنامنٹ کا، اور A&A کرکٹ اکیڈمی SMAE کرکٹ اکیڈمی کی جو ٹیمیں ہیں وہ مد مقابلے ہوں گی، اور دیکھنا ہوگا کون سی ٹیم جو ہے وہ اس میں سیمی فائنل جیتتی ہے۔ جی بہت شکریہ ارسلان آپ کا۔